अस्सलाम वालेकुम वर्गोस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ 2 हफ्तों की एक ही वीडियो के साथ। कुछ टेक्निकल मसरूफियात हैं, कुछ निजी टाइप की मसरूफियात हैं, जिसके लिए इस हफ्ते जो वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ वो 14 दिन पर मबनी है, 5 जनवरी से 18 जनवरी तक। लेकिन मज़े की बात यह है वर्गोस कि पूरे ये 14 दिन फुल ऑफ इवेंट्स हैं। सोलर सिस्टम में एक हलचल मची हुई है। पहला इवेंट आपके लिए 10 तारीख को चांद ग्रहण की सूरत में, जिसकी इन्फॉर्मेशन मैं अभी दूंगा कितने बजे होगा, और आपके लिए वो 11th हाउस में होगा। सो दोस्तों के साथ कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सैर व सियाहत के लिए भी 10 और 11 तारीख का इंतखाब ना किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। बाकी तफसील अभी बयान करता हूँ। दूसरा इवेंट आपके लिए आपका यूरेनस 12 तारीख को 9th हाउस में डायरेक्ट हो जाएगा, एंड दिस इज़ द आइडियल सिचुएशन फॉर हायर एजुकेशन। दिस इज़ आइडियल सिचुएशन फॉर फैमिली वेलफेयर एंड इसके अदरवाइज भी इम्पैक्ट्स ऑफ लाइफ अभी तफसील वीडियो में बयान करूँगा। फिर तीसरा इवेंट जो आप इंजॉय करेंगे वो होगा 14 तारीख को। वीनस आपके यहाँ 6th हाउस से निकल कर बेहतरीन ऑर्बिटल मूवमेंट की जो पोजीशन है 7th हाउस, उसमें दाखिल हो जाएगा और आइडियली फ्यूल करेगा आपके रिलेशंस को। फ़ायदे किस अंदाज से होंगे तफसील अभी बयान करता हूँ। एंड फिर चौथा इवेंट आपको 16 जनवरी को देखने को मिलेगा, जब मरकरी आपके 5वें घर से निकल जाएगा। दिस इज़ नॉट अ वेरी गुड साइन। 6ठे घर में भी वो अच्छा है, लेकिन एज़ कम्पेयर टू 5th हाउस वो थोड़ा स्लो रहेगा। 5वें घर में बहुत अच्छा था स्टूडेंट्स के लिए, डील्स के लिए, हाउस वाइफ्स के लिए, जीनियस लोगों के लिए वो बहुत अंदर फ्यूल प्रोड्यूस कर रहा था, औलाद के लिए। बट अभी भी वो फ्यूलिंग कर रहा है, लेकिन इस वक्त उसका तवज्जो सिर्फ ज़हनी कारकर्दगी की तरफ हो जाएगी। बाकी सेक्टर्स जो हैं अभी स्लो होंगे। पहले जिक्र करते हैं चांद ग्रहण का। 10 तारीख की रात को 10:07 पर पाकिस्तान टाइम के अतबार से चांद ग्रहण होगा। 4 घंटे का ग्रहण है। 11 तारीख जो कि 12 बजे के बाद बदल जाती है, 10 तारीख को अगर ग्रहण शुरू हुआ 10 बजे तो 12 बजे डेट बदलेगी, तो 11 बजे की सुबह सहरी के वक्त 2 बजे तक ये ग्रहण चलेगा, 2:14 तक। और क्योंकि आपके यहाँ 11th हाउस में है तो इसका इम्पैक्ट सैर व सियाहत पर जाएगा, दोस्तों पर जाएगा, और नॉन मटीरियल इम्पैक्ट है। थोड़ा ग्लूमीनेस, उदासी, आइसोलेशन, मूड स्विंग होना, दिस इज़ अ पॉसिबिलिटी। एंड स्पिरिचुअल थ्रेट्स, आपको ऐसा महसूस होना कि आपके साथ कुछ ख़तरात हैं। अगर कोई सेंसिटिव टाइप का वर्गो है तो उसकी कंप्लेन लेवल बढ़ना, उसको दोस्तों पर शक होने लगना, दिस इज़ अ पॉसिबिलिटी। बट इसका मूड पर असर हर बंदे के लिए डिफरेंट होता है। अगर 10 तारीख को रात 10 बजे 2 नफल नमाज पढ़ी जाए, जो कि ग्रहण के दौरान हम नमाज कसूफ़ व खसूफ़ पढ़ते हैं, लंबी पढ़ी जाए, इस्तग़फ़ार किया जाए, कुछ सदक़ात खैरात भी किए जाएँ तो बहुत अच्छा है। सदक़ात खैरात ज़ाहिर बात है अब रात 10 बजे तो नहीं कर पाएंगे, डे टाइम में करिए तो वह रिज़ल्ट अच्छे देगा। इसके बाद की जो ख़बरें हैं वो बहुत पॉजिटिव हैं। वीनस द लॉर्ड ऑफ लव एंड केयर, द फ्यूल टूवर्ड योर रोमांस, द फ्यूल टूवर्ड योर आर्ट एबिलिटीज़, द फ्यूल टूवर्ड योर प्लेजर्स, द फ्यूल टूवर्ड योर थिंकिंग, योर टेस्ट, मुँह का जायका, ये वीनस की वजह से हासिल होगा और वो 7th हाउस में इंटर हो जाएगा। अब फ़वाइद सुनिए। 7th हाउस में वीनस इंटर हुआ तो आपके टाइम में, आपके एटमॉस्फेयर में, जिसे आप यूज़ करके रोज़ अपना दिन गुजारते हैं, उसमें एक सर्टन टाइप का न्यू फ्यूल प्रोड्यूस होगा जो मियाँ बीवी के रिलेशन के लिए बहुत उम्दा होगा। अगर किसी पेयर में कोई एक भी वर्गो है, अगर किसी पार्टनरशिप के कारोबार में कोई एक भी वर्गो है, अगर किसी कम्युनिटी डिसीजन में कोई एक भी वर्गो है, वो सबसे ज़्यादा अच्छे मूड के साथ, सबसे ज़्यादा क्रिएटिव आइडियाज़ के साथ वो आगे बढ़ेगा और नुमायाँ हो जाएगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात मुस्तहकम होंगे। अगर दिल टेढ़े हो गए थे, किसी वजह से नाराज़गी चल रही थी, एक दूसरे की शक्ल देखना पसंद नहीं था, तो वीनस की ये पोजीशन मियाँ बीवी के ताल्लुकात में इस्तेहकाम पैदा करेगी। टेढ़े दिल दोबारा राइट फ्रीक्वेंसीज़ पर आकर एक दूसरे की मोहब्बत में मुब्तला होने के चांस 14 जनवरी से बनना शुरू हो जाएंगे। 14 जनवरी को होगा वो 7th हाउस में आएगा एंड न्यू रिलेशनशिप की वजह बनेंगे।
اور وہ بھی محبت کے سیکٹر میں. لو لائف اسٹرانگ ہوگی اینڈ اس کی وجہ سے پبلک امیج میں بھی بہتری آتی. پبلک امیج کی بہتری میں جیسے آپ کا فیس ویلیو بڑھنا, جیسے آپ کے لیے دیگر کامیابیاں ملنا, لائک آپ کی باتوں کو سہا جانا, اپریشیٹ کیا جانا, یہ پاسبلٹیز ہے. بٹ دا پوزیشن آف مرکری یہ 6th ہاؤس میں 16 تاریخ کو چلا جائے گا. یہ ان 2 ہفتوں کا آخری ایونٹ ہوگا. 6th ہاؤس میں مرکری بظاہر پازیٹیو ہے, لیکن 5ویں گھر میں وہ بہت اچھا تھا, اسٹوڈنٹس کو بہت فائدہ دے رہا تھا, نئے کیریئر کے آغاز کرنے والوں کو بہت فائدہ دے رہا تھا. ابھی بھی دے گا, لیکن اب اس کا فائدہ جسمانی نوعیت کا ہوگا. ابھی اس کا فائدہ ایڈمنسٹریٹر لیول کا ہوگا. وہ اچھا پرفارم کرے گا. جو سیڈ وہ 5ویں گھر میں کر آیا تھا, جو بنیادیں اس نے 5ویں گھر میں رکھ دی تھی, وہی 6ٹھے گھر میں آگے چلیں گی. 6th ہاؤس کی مرکری کی پوزیشن آپ کے مائنڈ کو بہت فوکس کر دے گی, اچھے اور برے کی تمیز پیدا کر دے گی, اینڈ آپ کے تعلقات ٹورڈ یور سینئرز, چاہے وہ عمر میں سینئرز ہوں یا اختیارات میں سینئر ہوں, ان کے ساتھ اچھے ہو جائیں گے. اینڈ سسٹم کے سینئرز بھی, لائک جیسے گورنمنٹ, جیسے آپ سے زیادہ اتھارٹیز رکھنے والے آفیسرز, ان کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے. اس ساری پوزیشن کے عوض آپ اگلے 14 دن مصروفیت کے ساتھ گزاریں گے. لو لائف اسٹرانگ ہوگی. کیریئر میں تھوڑا سا استحکام تو آئے گا, بٹ آپ کو محتاط رہنا ہوگا. ایک وجہ یہ ہے کہ وہ گرہن, اور دوسری وجہ مرکری کی پوزیشن. یہ تھی انفارمیشن ساری جو میں نے آپ تک, یہ وہ معلومات تھی جو آپ تک پہنچانا بہت ضروری تھی. اب کچھ ریمیڈیز کی بات ہو جائے. جو ورگوز تو اپنے آپ کو وقت کے تھپیڑوں سے, اپنی صلاحیتوں سے ہی نکال جاتے ہیں, مد و جزر سے خود ہی نکل جاتے ہیں, تو اچھی بات ہے, وہ اسٹرانگ ورگوز ہیں. لیکن اگر کوئی ورگو ایسے ہیں کہ جنہیں رشتوں سے بھی کمپلین رہتی ہے, ہیلتھ سے بھی شکایات رہتی ہیں, اچیومنٹس بھی کچھ نہیں کر رہے اور چڑ بھی بہت رہے ہیں, ان کو کچھ ریمیڈیز کی طرف جانا چاہیے. ریمیڈیز میں جو میرے پاس ٹاپ کلاس سائنٹیفک ریمیڈی ہے, وہ ہے روبی, اوپل یا پلس. اور آئیڈیل ریمیڈی ہے فرام اسلامک سائڈ, if you go with سورہ شمس for 28 days in day time. اگر ان دونوں کمبینیشنز کو ملا کر چلا جائے تو بہت استحکام آئے گا, وقت کو بہت اچھا یوز کر پائیں گے. لیکن اس کے باوجود میں اکثر ہی کہتا ہوں کہ یہ اوور ویو تھا. اس میں ابھی ہم نے اسینڈنٹ لوگوں کا چیک نہیں کیا ہوتا, پلانیٹی پوزیشن صرف بیان کر رہے ہوتے ہیں. سو جن کے ہاں مرکری اچھی پوزیشن پر تھا پیدائش کے وقت, ان کو یہ والا پیشن گوئیاں امپیکٹ نہیں کریں گی. سو اپنا انفرادی انڈیویجول جسے ہم چارٹ کہتے ہیں, اس کی طرف بھی ایک دفعہ ضرور توجہ کریے. اس سے آپ کو اپنی وہ تمام اسکلز, اسٹرینتھ, اسپرچویلٹی, اس کے بارے میں اندازہ ہو جائے گا کہ آپ اس ٹائم کو کس انداز سے زیادہ کیچ کر سکتے ہیں. اور پرسنل چارٹ کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پر رابطہ کریں گے تو آپ اپنے پرسنل چارٹ کی اپوائنٹمنٹ لے سکیں گے, بٹ وہ فری فورم نہیں ہے. امید کرتا ہوں ورگوز کہ یہ والی انفارمیشن آپ کی معلومات میں اضافہ ضرور کرے گی, اور اگر ان معلومات کی وجہ سے آپ اپنی زندگی میں چھوٹا سا بھی سکھ حاصل کریں, کسی غم سے بچ جائیں, کسی لاس سے بچ جائیں, تو میرے لیے اور میری ٹیم کے لیے دعا کریے گا. آپ کی دعائیں نہ صرف ہماری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اور آپ کی سبسکرپشن, آپ کے لائکس, آپ کے کمنٹس ہمارے لیے بہت کریجفل ہیں. اور اسی پیار کی وجہ سے, اسی کریج کی وجہ سے ہر طرح کے ماحول میں, لائک چاہے سردی ہو, چاہے کچھ حالات ہوں, ہم لوگ بر وقت ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. اگر آپ کی محبت کا تسلسل, آپ کی سبسکرپشن کا تسلسل اسی طرح جاری رہا تو یہ ویڈیوز بھی آپ کی خدمت میں اسی طرح تسلسل سے آتی رہیں گی. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.